Hello, Assalamu alaikum. My name is Tasha Khan, and you are watching my channel Education Info. Welcome to my viewers and students. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब करने से हमारी हौसला अफजाई होती है। यहाँ पे मैं फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास 1 से लेकर क्लास मैट्रिक तक के तमाम सब्जेक्ट्स कवर करवाऊँगी, और कुछ में अभी कवर मेरी वीडियोस हैं। आज हम क्लास 9 का चैप्टर फर्स्ट पढ़ रहे हैं, द लास्ट सरमन ऑफ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा मुबारक। सो व्यूअर्स, आगे वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आप इसका पार्ट 1 देखिएगा, क्योंकि मैं आपको दो ये प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बोर्न इनका पैराग्राफ और सेकंड बट विद टाइम एज मैनी पीपल स्टार्ट, ये दो आपको करवा चुकी हूँ, पैराग्राफ में कल पढ़ा चुकी हूँ अपनी वीडियो में। आज हम इससे आगे पढ़ेंगे। फिर मैं इस चैप्टर के आपको क्वेश्चन आंसर, वर्ड्स मीनिंग, फिलिंग द ब्लैंक्स, ट्रू एंड फॉल्स, जो भी एक्सरसाइज है वो हम इसके बाद करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट अवर टॉपिक। चैप्टर नेम इज़ द लास्ट सरमन ऑफ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। राइट। ऑन 2 जुलाई 622, 2 जुलाई 622 हिजरी में प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज एंटर्ड द सिटी, शहर में दाखिल हुए। दिस इवेंट्स इज नोन एज हिजरा। 2 हिजरी 622 में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहर में दाखिल हुए। इससे पहले मैंने आपको बताया था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 28 जून 2022 और 622 28 जून, देखिए आपको दिख भी रहा होगा, ऑन 28 जून 622 में आप शहर से थोड़े दूर रुके थे, क़याम फरमाया था, वहाँ हमने मस्जिद कुबा बनाई। ठीक है। अब 2 जुलाई 622 को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसरब शहर में दाखिल हुए। और इस डेट को क्या कहा जाता है, इस इवेंट को क्या कहा जाता है? इस इवेंट का नाम है हिजरा। हिजरा हम इंग्लिश में कहते हैं, उर्दू में हमारा लफ्ज़ हिजरत होता है। एंड मार्क द बिगनिंग ऑफ द इस्लामिक कैलेंडर, और यहाँ से इस्लामिक कैलेंडर का स्टार्ट होता है। यत्रब वाज सून रीनेम्ड मदीनतुल नबी, यसरब का नाम जल्दी बदल कर मदीनतुल नबी, लिटरली जिसके मायने क्या है, नबी का शहर। बट लेकिन अन्नबी वाज, अन्नबी क्योंकि यह देखें, आप देख रहे होंगे, मदीनतुन नबी, मदीनतुन नबी, ये वर्ड्स कुछ अरसे बाद उन नबी लफ्ज़ हटा दिया गया था। सून ड्रॉप, जल्दी हटा दिया गया। एंड इट्स नेम बिकेम, और उसका नाम रखा गया सिर्फ मदीना, क्योंकि उन नबी हटा दिया गया लफ्ज़, तो सिर्फ आखिरी वर्ड क्या बचा, सिर्फ मदीना। और मदीने के मकसद हैं शहर के, द सिटी, शहर के। At the time of arrival of Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Medina, the city had 4 ब्रॉड ग्रुप्स। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने शहर में तशरीफ़ लाए तो उस वक्त मदीना में 4 लोगों के ग्रुप थे या कबीले के लिए। दे वर द मुस्लिम इंक्लूडिंग दोज हु वर फ्रॉम मदीना, उसमें वो मुसलमान शामिल थे जो मदीना में रहते थे, और दोज हु हैड माइग्रेट फ्रॉम मक्का, और वो मुसलमान शामिल थे जो हिजरत करके मक्के से मदीना आए। देन देयर वर हिपोक्रेटिक, और यहाँ पे वो मुसलमान भी थे जो हिपोक्रेटिक थे। हिपोक्रेटिक मकसद वो मुनाफिक थे। डेट इज़ दोज हु इम्प्रेस इस्लाम इन नेम ओनली, जो इस्लाम में बज़ाहिर नाम की इस्लाम मुसलमान हुए थे, वो मुनाफिक शामिल थे। एक मुसलमान वो थे जो मदीने में रहने वाले थे, दूसरे मुसलमान वो थे जो मक्के से हिजरत करके मदीना आए थे, और उनके अलावा वो मुसलमान थे जो सिर्फ नाम के मुसलमान थे, अंदर से वो हाइपोक्रेट थे, मतलब मुनाफिक थे। बट एक्चुअली वर अगेंस्ट इट, लेकिन वो अंदर से मुसलमानों के सख्त खिलाफ थे, मुखालिफ थे। एडिशनली,
اس کے علاوہ دے ور دا پیپل فرام اوس قبیلہ ہے جسے اوس قبیلہ کہا جاتا ہے. اوس اور خزر یہ دونوں قبیلے شامل تھے. who were still pagans but were likely to accept اسلام. اوس اور خزر بھی دو بڑے قبیلے تھے لیکن وہ بتوں کی پوجا کرتے تھے لیکن کچھ عرصے بعد وہ اسلام میں شامل ہونے والے تھے. فائنلی there were the Jews. اور آخر میں کون بچے؟ آخر میں بچے تھے جوز who were huge in number. یہ تعداد میں بہت زیادہ تھے اور formed an important community there. اور ان کی بہت بڑی یہاں پہ کمیونٹی تھی اور وہ ان کی طاقتور تھے. in order to ensure that all these people lived peacefully with each other, Prophet Muhammad ﷺ invited the leading personalities of all the communities to discuss this matter. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ کوشش تھی کہ یہاں پہ جو لوگ رہتے ہیں ان سب لوگوں کو آرام سے رہنے کے لیے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سب قوموں کو سرداروں کو بلایا. آپ چاہتے تھے کہ سب مل کر معاہدہ کریں اور سب امن سے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رہیں. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو جو وہاں کے بڑے قبائل کے معززین تھے ان کو بلایا اور کہا کہ ہم جو اتنے سارے 4 قبیلے ہیں ان سب مدینہ میں امن اور سکون سے رہیں. اس امن اور سکون سے رہنے کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام اعلیٰ عہدیدار جو وہاں پہ معزز سمجھے جاتے تھے معزز لوگ تھے ان سب کو ایک ساتھ اکٹھا کیا اور کہا کہ ہم آپس میں ایک معاہدہ کریں جس کے تحت ہم اوس اور خزر تو بعد میں آپ کو پتہ یہ مسلمان ہو گئے تھے. پہلے یہ بت فروشی کرتے تھے آئیڈلزم کرتے تھے آئیڈل شپ کرتے تھے لیکن بعد میں وہ لوگ مسلمان ہو گئے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش یہ تھی کہ یہاں پہ سب کمیونٹیز کو بلایا وہاں کے معززین کو بلایا اور کہا کہ یہاں پہ جو لوگ رہتے ہیں ان سب کو امن امان سے رہنے کے لیے ہمیں آپس میں معاہدہ کرنا چاہیے. He wanted the different groups to reach a formal agreement of harmony among the communities and the security of the city of Medina. آپ کامیاب ہوئے اور مدینے کے آپ چاہتے تھے کہ سب مل کر سیکیورٹی کے لیے مدینہ شہر کی ہی سکسیڈ وہ کامیاب ہو گئے. ان ڈرائنگ اپ دا کانسٹیٹیوشن آف مدینہ وہ کامیاب ہو گئے اپنے اس مشن میں اپنے اس کام میں. کون کامیاب ہو گئے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کامیاب ہو گئے معاہدہ کرانے میں جس معاہدے کا نام آلسو نون از دا چارٹر آف مدینہ جسے معاہدہ آف مدینہ کہا جاتا ہے میثاق مدینہ کہا جاتا ہے. تھاٹ which a kind of understanding was developed among all communities living in Medina جس کے تحت تمام جو مدینے میں رہنے والے لوگ ہوں پھر چاہے وہ اوس و خزر کا قبیلہ ہو ہپوکریٹس ہوں مہاجرین ہوں. مہاجر کہتے ہیں ہجرت کرنے والے کو. جیسے مکہ سے ہجرت کر کے لوگ گئے مدینہ تو ان کو مہاجر کہا جائے گا. اور انصار وہ ہوتے ہیں جو مدینہ میں رہنے والے جو مہمان نواز جو مدینہ کے خود کے رہنے والے ہیں ان کو انصار کہا جاتے ہیں. چلیں آج میں آپ کو یہاں تک پڑھا رہی ہوں. آگے ہم نیکسٹ میں نے آج آپ کو کہاں تک پڑھایا ہے چارٹر آف مدینہ. جسٹ منٹ. چارٹر آف مدینہ اینڈ لیونگ ان مدینہ یہاں تک میں آپ کو پڑھا چکی ہوں. آگے اسٹارٹ کریں گے یہاں سے. لک ایٹ دس. دیکھیے میں نے یہاں سے لیونگ ان مدینہ تک میں آپ کو پڑھا چکی ہوں. نیکسٹ میں یہاں سے آگے اسٹارٹ کریں گے چیپٹر کمپلیٹ کریں گے. تھوڑا پڑھیں لیکن سمجھ کے پڑھیں. اگر آپ کو میرا پڑھانے کا طریقہ سمجھ میں آ رہا ہے تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں اور کمنٹس میں مجھے اپنی رائے کے بارے میں آگاہ کریں.